तीन बड़े अहम आज मामलात हुए हैं आज़ाद कश्मीर में, और एक बड़ा अहम जो है इंतहाबी मार्का कोटली डिस्ट्रिक्ट के अंदर जारी है। इन तीनों पे आज बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि आज बाकायदा तौर पे जो अवामी एक्शन कमेटी की डेडलाइन थी, जो कि सैयद कमर रज़ा और मौलाना फजल रहमान की दरख्वास्त पर उन्होंने लॉन्ग मार्च रोका था, उसकी आज फाइनली 21 तक टाइम दिया गया था, वो ख़त्म हो चुका है। किस पे बात करेंगे। दूसरी बात करेंगे कि आज़ाद कश्मीर इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबात को 3 हिस्सों में तकसीम कर दिया है। और तीसरी और अहम बात करेंगे कि आज मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ साहबा के साथ मुज़फ़्फ़राबाद पहुँचे, वहाँ एक बड़ा जलसा आम हुआ, उसके ऊपर बात करेंगे। और चौथा, जो कोटली के अंदर इंतहाबी सरगर्मियाँ हैं वो अपने पूरे अरूज पर हैं और बड़े जोड़ तोड़ जो हैं वो हो रहे हैं, उसके हवाले से भी हम बात करेंगे। बिहाइंड द सीन क्या चल रहा है, बड़ी अहम ख़बरें हैं कोटली के हवाले से, उस पर आज खुसूसी डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले बात कर लें कि अवामी एक्शन कमेटी ने जो मौलाना फजल रहमान और OPF के चेयरमैन हैं सैयद कमर रज़ा साहब, उनकी दरख्वास्त पे जो लॉन्ग मार्च मुलतवी किया था, गो कि उस पर भी बहुत तरह की बातें हुई। सैयद कमर रज़ा जो हैं उनको भी एक जो है वो उसके ऊपर वजाहत देनी पड़ी और शुकूक व शुबहात पैदा हुए, लेकिन बहरहाल लॉन्ग मार्च की तारीख को आगे बढ़ाया गया। और अभी भी शुनीद ये है कि इसलिए पुंछ डिवीज़न के इलेक्शंस आगे किए गए हैं ताकि मुज़ाकरात जो हैं वो इलेक्शन से पहले पहले हो जाएं, और उन मुज़ाकरात के नतीजे में ये धरना के जो मुज़ाहिरीन हैं, जो यहाँ पर बैठे हुए हैं लोग, कोई तकरीबन 1 मंथ से ज़ायद का वक्त गुजर चुका है, वो आसानी से और जो है वो पुरअमन तरीके से अपने घरों को वापस चले जाएं। इसलिए पुंछ डिवीज़न को जो इलेक्शंस में थोड़ा सा टाइम मिल गया है। तो आगे चल के हम उस पर बात करेंगे, लेकिन अभी हम बात करेंगे जो मुज़ाकरात हो रहे हैं बुनियादी तौर पे वो बड़े अच्छे चल रहे हैं और उसके हवाले से अच्छी ख़बरें हैं। इसीलिए आपने देखा होगा कि आज भी कोई इस तरह की तुंदो तेज़ चीज़ें आपको धरने वाली साइड से नहीं मिली, और ना ही हुकूमत की जानिब से कोई ऐसे जो है वो इक़दामात या बल्कि बाज़ ख़बरें ऐसी भी हैं, कहने वाले कुछ लोग ये रिपोर्ट कर रहे हैं, मुसद्दका नहीं है, कि रेंजर्स की कुछ गाड़ियाँ वापस हुई हैं रावलाकोट से और वो वापस पंजाब की तरफ जा रही हैं। ये कंफर्म ख़बरें नहीं हैं, लेकिन थोड़ी देर पहले इंटरनेट के ऊपर जो सहाफ़ी हैं रावलाकोट के, उनकी जानिब से ये दावा किया जा रहा है। इसका मतलब ये है, ये साइन ये बता रहा है कि शायद चीज़ें जो है वो बेहतरी की जानिब जा रही हैं। देखते हैं इस हवाले से आने वाले दिनों में क्या होता है। 23 को जो है वो यौम शुहदा मनाया जा रहा है, और उमर नज़ीर साहब ने उसके हवाले से एक बयान भी दिया, आपने पढ़ लिया होगा, उसके हवाले से मैं डिटेल में नहीं जाऊंगा। लेकिन 23 को या फिर 26 को शायद लॉन्ग मार्च, अगर ये मुज़ाकरात बादल न खास्ता कामयाब नहीं होते तो ये मुज़ाकरात नाकाम होते हैं, तो इसके जवाब में जो है अवामी एक्शन कमेटी 26 को शायद लॉन्ग मार्च की कॉल दे सकती है। 27 को इलेक्शंस हैं तो 26 को ये लॉन्ग मार्च की कॉल दे सकती है। ये अलग बहस है कि 27 को जो इलेक्शन है वो हो रहे हैं मीरपुर डिवीज़न के अंदर। अगर अवामी एक्शन कमेटी जो है मीरपुर डिवीज़न के अंदर कोई ऐसी कॉल देती है तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई डिस्ट्रप्शन होती है, और इंतज़ामिया ने भी इसीलिए जो है पहले मरहले में मीरपुर को चुना है, क्योंकि मीरपुर डिवीज़न के अंदर जो इंतहाबी सरगर्मियाँ हैं वो भी भरपूर अरूज के ऊपर हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब वहाँ पे हैं, जो उसके अलावा आबद शेर अली मुस्लिम लीग नून के वो वहाँ पे हैं, और शायद बाद में मियाँ नवाज़ शरीफ साहब भी वहाँ पे जाएँ। इसलिए उन्होंने टेस्ट केस के तौर पर जो इंतज़ामिया है उसने ये चाहा है कि हम मीरपुर को देख लेते हैं। अगर हमने मीरपुर के अंदर जो है पुरअमन इंतखाबात करवाने में कामयाब हो जाते हैं तो फिर इसका मतलब है कि बाकी इलाकों में भी इलेक्शन जो हैं वो आसानी से हो सकते हैं। अगर वहाँ पे कोई गड़बड़ होती है तो फिर डेफिनेटली हालात कुछ भी हो सकते हैं। बहुत सारे लोग ये वार्न भी कर रहे हैं, अवामी एक्शन कमेटी को भी ये बता रहे हैं कि बजाय इसके कि आने वाले हालात जो हैं वो ज़्यादा टफ़ हो जाएं, पूरी जो रियासत है उसके लिए टफ़ हो जाएं, या कोई ऐसी गैर आइनी बात सामने आ जाए, कोई ऐसा गैर आइनी मसला एमरजेंसी लग जाए, तो एक जमहूरी सिस्टम तो बहरहाल फिर भी बेहतर है एमरजेंसी के लगने से। एमरजेंसी जब लगती है तो आपके जो बुनियादी हकूक़ हैं वो भी सल्ब हो जाते हैं। इसलिए बहुत सारे लोग ये अवामी एक्शन कमेटी से कह रहे हैं कि वो सैयद कमर रज़ा की जो पेशकश है, अगर वो कोई जवाब आता है और उस पर बात आगे चल रही है तो बड़े धीमे मजाज से, बड़े होश और हवास से उसका जवाब दें, ताकि रियासत एक बड़े नुकसान से बच सके। दूसरी जानब जो है वो बात हम करेंगे, मियाँ नवाज़ शरीफ साहब पहुँचे आज। मरीम नवाज़ ने 10 बसों का, इलेक्ट्रिक बसों का मुज़फ़्फ़राबाद के लिए ऐलान किया है, और मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की बेटी ने वहाँ पर यह भी कहा है
کہ جس طرح ہم پنجاب کے اندر ترقی جو ہے 2 سال کے اندر ہم نے کی ہے، پنجاب کا نقشہ بدل کے رکھ دیا ہے، اس طرح ہم آزاد کشمیر کا نقشہ بھی بدل کر رکھ دیں گے اور یہاں کے بجٹ کو ہم 10 گنا بڑھائیں گے، 12 گنا بڑھائیں گے۔ یہ دعوے ہیں سیاسی، بہرحال ہر ایک سیاسی کارکن کو، سیاسی لیڈر کو یہ حق ضرور پہنچتا ہے کہ وہ اپنی انتخابی کیمپین چلائے، لیکن دعووں سے اس لیے بھی گریز کرنا چاہیے کہ پنجاب کے اندر کوئی دودھ اور شہد کی نہریں نہیں بہہ رہی ہیں۔ گو کہ کچھ جگہوں پہ کوئی شاید نظام بہتر ہوا ہوگا، لیکن عام آدمی وہاں پہ آج بھی پریشان ہے۔ نظام پنجاب کا جو ہے آج بھی اسی طرح ہے جس طرح پہلے وہ چل رہا تھا، بیوروکریسی کے ذریعے اس نظام کو چلانے کی کوشش ضرور کی جا رہی ہے، لیکن یہ کہنا کہ وہاں پہ کوئی انقلاب آ گیا ہے تو میرا نہیں خیال کوئی ایسا معاملہ وہاں پہ ہے۔ تو یہ انتخابی کیمپین تھی، بہت بڑا جلسہ میاں نواز شریف صاحب کا وہاں پہ ہوا، اور میاں نواز شریف صاحب نے خواہش کا اظہار بھی کیا کہ میں شہباز شریف سے کہوں گا اگر ہم جیت جاتے ہیں تو میں آزاد کشمیر کا وزیر اعظم بننا چاہوں گا۔ یہ انہوں نے دل کی ایک علامتی خواہش کا اظہار کیا، اور اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے چونکہ بلاول صاحب کی جو لائن ہے وہ ڈیفرنٹ ہے، وہ تھوڑا سا سائیڈ لے رہے ہیں، عوامی ایکشن کمیٹی کی ہمدردیاں سمیٹنے کی کوشش کر رہے ہیں، اس لیے وہ تھوڑی سی ڈنڈی مارتے ہیں، دونوں طرف کھیلنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو میاں نواز شریف صاحب کو آج جو بعض حلقوں سے یہ خبریں آئیں کہ یہ فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ شاید یہ حکومت نون لیگ کو دے دی جائے گی، اس لیے کہ نون لیگ کہہ رہی ہے جی ہم تو فلی آپ کے ساتھ ہے، ہم نے تو بالکل جیک کو جو ہے وہ جموں کشمیر عوامی ایکشن کمیٹی کو بالکل ہم اس کو دہشت گرد سمجھتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ وہ معاملات کو خراب کر لیا ہے، تو آپ ہمیں موقع دیں، اور وہ تقاضا کر رہی ہے۔ اور شاید کہیں نہ کہیں یہ فیصلے جو ہیں نون لیگ کے حوالے سے آنے کی خبریں بھی ہیں، لیکن یہ ساری ابھی تک چہ مگوئیاں ہیں، مصدقہ اطلاعات نہیں ہیں۔ اور تیسری بات ہم کرنے جا رہے ہیں جی، اس وقت انتخابات کے حوالے سے سب سے جو اہم علاقہ ہے وہ کوٹلی ہے۔ آج بلاول صاحب نے نکیال کے اندر ایک بڑا پاور شو کیا، پاکستان پیپلز پارٹی نے، بلاول صاحب نے جانا تھا لیکن بارش کی وجہ سے وہ نہیں جا سکے، لیکن بارش کے باوجود ایک بڑا پاور شو جو جاوید بڑیانوی ہیں وہ کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ اور دوسری جانب پوری جو کور کمیٹی، چونکہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ اپنے لاؤ لشکر کے ساتھ وہاں پہ موجود ہے، تو رفیق نیر صاحب کو وہ بٹھانے میں کامیاب ہو گئے ہیں، اور رفیق نیر صاحب کے پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ کے حق میں بیٹھ جانے سے مقابلہ دلچسپ مرحلے میں شامل ہو گیا ہے۔ اور وہ جو عبدالی صاحب جو ہے، ان دونوں چونکہ پیپلز پارٹی کے بھی 2 گروپ تھے اور دوسری جانب مسلم لیگ نون کے بھی 2 گروپ تھے، تو وہ عبدالی صاحب بڑا کمفرٹیبل فیل کر رہے تھے کھیلتے ہوئے، اب ان کی نیندیں بھی جو ہیں وہ اڑ چکی ہیں، پیپلز پارٹی نے تو اڑا دی ہیں۔ رفیق نیر صاحب کا کہنا ہے کہ وہ جو پہاڑی علاقوں کے جو پولنگز ہیں وہ جیت کر جو ہے وہ ولید کو کامیابی دلائیں گے۔ انہوں نے چودھری یاسین صاحب کو بھی دوسرے الفاظ میں، ڈکے چھپے الفاظ میں چیلنج کیا ہے کہ آپ بھی جاٹ برادری کے جو کم از کم 5 پولنگ اسٹیشن جو ہے ہمیں جیت کے دکھائیں تاکہ ولید انقلابی آسانی سے یہ پارٹی یا یہ الیکشن یا یہ مارکا جو ہے وہ جیت جائے۔ دوسری طرف راجہ شاداب جو ہے ان کے حوالے سے بھی خبریں ہیں کہ وہاں پہ بھی کچھ معاملات طے ہو چکے ہیں، اور جو راجہ نثار صاحب کے بیٹے ہیں ان کے حق میں وہ بیٹھ چکے ہیں، اور ساری باتیں اندر کھاتے طے ہوئی ہیں، گو کہ ابھی تک اعلان نہیں ہوا۔ اعلان جو ہے ممکن ہے وہ 23 تاریخ کو باقاعدہ طور پر کیا جائے، اور اگر ایسا ہوتا ہے تو مقابلہ جو ہے وہ دلچسپ ہو جائے گا، اور عبدالی صاحب بالکل آؤٹ ہو جاتے ہیں الیکشن سے۔ پھر جو مقابلہ ہے وہ ولید صاحب اور ولید انقلابی جو انقلابی صاحب کے صاحبزادے ہیں اور راجہ نثار صاحب کے، یعنی صاحبزادگان میں مقابلہ ہے، بڑا ٹف مقابلہ ہے، اور جو بھی اس مقابلے میں جیتے گا وہ ڈیفینیٹلی بڑے کلوز مارجن سے جیتنے کی امید کی جا رہی ہے۔ عبدالی صاحب کا بہرحال کنفرم ہے، اگر راجہ برادران بھی ایکا کر لیتے ہیں اور راجہ نثار صاحب کے بیٹے یعنی نون لیگ کے حق میں لوگ بیٹھ جاتے ہیں، کوئی ان کو وعدے وعید دیے جا رہے ہیں، کوئی اسپیشل سیٹ کی، کوئی اس طرح کی خبریں چل رہی ہیں، اور جب ابھی تک یہ کنفرم نہیں لیکن خبریں بہرحال موجود ہیں، تو یہ مقابلہ بڑا زبردست ہو جائے گا، اور عبدالی صاحب وہ جو کچھ دنوں تک ان دونوں گروپوں کی آپسی لڑائی سے جو ہے وہ محظوظ ہو رہے تھے، اب ان کی نیندیں شاید اڑنے والی ہیں۔ تیسرا بڑا اہم چوتھا، تو یہ تھی آج کی خبریں جو آپ کے ساتھ رکھیں۔ اگر ولاگ پسند آئے تو اس کو لائک، شیئر اور فالو اور کمنٹ کرنا مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ کل دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، اب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔